अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ब्रेक के बाद हम फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और जैसा कि ब्रेक पर जाने से पहले हम इस्लाम की उस अज़ीम तालीम और उस अज़ीम पैगाम जो इखलाकी पहलुओं में एक अज़ीम मकाम रखता है एसार, उसके बारे में गुफ्तगू कर रहे थे कि इस्लाम में एसार की किस कदर अहमियत और इस्लाम ने एसार और कुर्बानी और रूहानी मोहब्बत को उस दर्जे तक पहुंचाया कि जहां इंसान किसी के लिए अपनी हर चीज़ कुर्बान कर दे और ख़ुद भूखा और प्यासा रह जाए लेकिन दूसरे को खाना खिला दे। ये इस्लाम का उन अरब बद्दुओं के लिए एक असीम पैगाम था। और जब वो मुसलमान हुए तो उन्होंने इस्लाम की इन तालीमात को जब अपने ऊपर लागू किया तो वो तारीख़ की एक अज़ीम कौम बनकर दुनिया के सामने उभरे। सूरह हल अता का जब हम तफसीर पढ़ते हैं और सूरह हल अता की जब तलावत करते हैं तो वहाँ हमें इस्लाम के इसी अज़ीम पैगाम की झलक नज़र आती है कि जहाँ उस इलाही मोहब्बत के लिए, उस रूहानी मोहब्बत के लिए, अपने रब से मोहब्बत के लिए 3 दिन की भूख और प्यास को बर्दाश्त किया जाता है और खाना यतीम, असीर और फ़कीर को दे दिया जाता है। लेकिन इस्लामी मुआशरे में जहाँ दूसरी और तमाम इखलाकी इक़दार को ज़वाल आया, वहाँ एसार का नामो निशान भी इस्लामी मुआशरे से मिट गया। और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और उनके इन जानसारों की कुर्बानी और उनकी सीरत के वो नमूने जो उन्होंने रोज़े आशूरा दुनिया के सामने पेश किए, जिनकी वजह से इस्लाम की ये तालीमात दोबारा ज़िंदा हुई। एसार जैसी अज़ीम इखलाकी पहलुओं को पेश करने के लिए करबला में जैसे ये ज़िम्मेदारी हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास की लगा दी गई हो कि उनके किरदार में ये चीज़ हमें करबला में जगह जगह नज़र आती है। हम देखते हैं कि तारीख़ में ये मंज़र नज़र आता है कि जब हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास ने अपने भाई से कहा कि भाई आका, अब ज़िंदगी दुश्वार हो रही है और सीने में घुटन हो रही है, अब मुझे भी जंग में जाने की इजाज़त दीजिए। अब यहाँ हज़रत अब्बास की शख्सियत की अहमियत जो इमामत के नज़दीक है, वो इमाम के सिर्फ़ एक जुमले से वाज़े हो जाती है। इमाम हज़रत अब्बास को क्या समझते हैं? इमाम के नज़दीक हज़रत अब्बास क्या हैं? इमाम फरमाते हैं, अब्बास तुम तो मेरे लश्कर के अलंबरदार हो, तुम जाओगे तो जंग ख़त्म हो जाएगी। यानी हज़रत अब्बास की तन्हा ज़ात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए एक पूरी फ़ौज की हैसियत रखती है। हज़रत अब्बास सामने हैं, हज़रत अब्बास मौजूद हैं तो सैयदुश्शुहदा को ये आसरा है कि पूरी मेरी फ़ौज मेरे साथ है। लेकिन जब हज़रत अब्बास ने दोबारा ये दरख्वास्त की तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक जुमला कहा जिसकी तफसीर शायद कोई भी ना कर सके या जिसकी मसलहत शायद कोई भी ना बयान कर सके कि इमाम ने ये क्यों कहा कि हाँ अच्छा जाते हो तो कुछ पानी का बंदोबस्त कर दो। इमाम ने हज़रत अब्बास को पानी के लिए क्यों भेजा और हज़रत अब्बास को जंग की इजाज़त क्यों न दी, ये मसलहत इमाम सिर्फ़ इमाम ही जान सकते हैं। तारीख़ ने ये मंज़र देखा और ये शुजाअत का इतना अताअत शुजाअत का इतना
حسین امتزاج دیکھا کہ ایک سیکنڈ، ایک لمحے کی دیر کیے بغیر حضرت عباس نے سر تسلیم خم کر دیا اور اس دریا کی طرف بڑھے، تنہا، جس پر بعض روایات کے مطابق 4000 کا پہرا تھا۔ عباس کی شجاعت عروج پر ہے۔ کوئی اور اگر ہو تو وہ یہ سوچتا ہے کہ میں تنہا اتنی لشکر کا مقابلہ کیسے کروں گا، لیکن یہ عباس ہیں، اور امام حسین علیہ السلام بھی جانتے ہیں کہ عباس میرے بابا کی شجاعت کے وارث ہیں۔ حضرت عباس جاتے ہیں اور کسی طرح اس فوج کو وہاں سے بھگا کر گھاٹ پر قبضہ کرتے ہیں اور دریا کے اندر اپنے گھوڑے کو ڈال دیتے ہیں۔ دشمن کے کچھ فوجیوں نے یہ روایت کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم دیکھ رہے تھے کہ حضرت عباس کا گھوڑا پانی میں گیا اور کمر تک پانی میں ڈوبا۔ عباس نے مشک کو پانی سے بھرا، ہم دور سے یہ منظر دیکھ رہے تھے، ہمیں عباس کے نزدیک جانے کی ہمت نہیں تھی۔ ہم نے دیکھا کہ عباس نے پانی مشک میں بھرا اور اس کے بعد کچھ پانی اپنے چلو میں لیا۔ ہم سمجھے کہ عباس یہ پانی پینا چاہتے ہیں، اور یہ کوئی غیر فطری بات بھی نہیں تھی ناظرین۔ 3 دن کی پیاس، عرب کا صحرا، گرمی کا موسم اور تیز گرم ہوا چل رہی ہو، اور ایک انتہائی پیاسا شخص پانی تک پہنچ چکا ہو، پانی کا ٹھاٹھے مارتا دریا اس کے سامنے ہو، اور اس کو کوئی روکنے والا بھی نہ ہو، کوئی مجبوری بھی نہ ہو، تو وہ شخص پانی پیے بغیر کیسے رہ سکتا ہے؟ لیکن کربلا کے اس مجاہد نے، کربلا کے اس ہیرو نے تاریخ میں کربلا کو کربلا بنانا تھا، تاریخ کو ایک ایسا منظر دینا تھا کہ جس کو دیکھ کر ہر اہل دل کربلا کی طرف جھک جائے۔ ناظرین، یہاں میں اپنی بات روک کر یہ ضمنی بات کہنا چاہوں گی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ میں امام حسین علیہ السلام کی مجالس کے بارے میں غیروں کی طرف سے کتنا زیادہ پروپیگنڈا کیا جاتا رہا۔ لوگوں کو ان مجالس میں شرکت سے روکنے کے لیے کیسے کیسے فتوے جاری کیے گئے، کیسی کیسی گمراہ کن باتیں مشہور کی گئیں، عورتوں کو جانے سے روکنے کے لیے عجیب و غریب فتوے دیے گئے، بچوں کو وہاں جانے سے روکنے کے لیے عجیب و غریب ڈراوے دیے گئے کہ وہاں جاؤ گے تم قتل کر دیے جاؤ گے، تمہارا خون نیاز میں ڈال دیا جائے گا۔ یعنی ہر ممکن جاہلانہ، متعصبانہ، ہر ممکن کوشش کی گئی کہ کوئی شخص مجلس حسین تک نہ جا سکے۔ کبھی کسی نے سوچا ہے کہ یہ سارا اہتمام جو مجلس سے روکنے کے لیے کیا جاتا رہا ہے اور آج تک کیا جا رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر کوئی شخص کسی غیر عقیدہ کی مجلس پہ چلا جاتا ہے، محفل میں چلا جاتا ہے، اگر اس کا ایمان اپنے عقیدے پر، اپنے مذہب پر مضبوط ہے، تو یہ محفلیں، یہ مجالس غیروں کے کسی قسم کی بھی مذہبی کوئی محفل ہو، وہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اور اس کی مثال آج ہم ہزاروں دفعہ دیکھتے ہیں کہ ہم خود غیر مسلموں کی بہت ساری محفلوں میں ایز اے انسان، ایک انسان کے طور پر یا ایک دوست کے طور پر یا ان کی دلجوئی کی خاطر ہم ان کی محفلوں میں شرکت کر لیتے ہیں۔ بعض دفعہ ہمیں چرچ میں بھی جانا پڑتا ہے، بعض دفعہ ہمیں مندر میں بھی جانا پڑتا ہے، ہم گردوارے میں بھی چلے جاتے ہیں، ہمارے بہت سارے بہن بھائی۔ تو کیا وہاں جانے سے اسلام روکتا ہے؟ کوئی دین پابندی لگاتا ہے؟ کوئی اخلاق پابندی لگاتا ہے؟ اور کوئی شخص خود یہ محسوس کرتا ہے کہ اگر وہ ان محفلوں میں چلا گیا تو اب وہ دین اسلام سے خارج ہو گیا، یا وہ مسلمان نہیں رہا، یا اس کا ایمان جو ہے وہ کمزور پڑ گیا، وہاں جانے سے اس کا ایمان کمزور پڑ گیا ہے؟ نہیں ناظرین، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ اگر انسان ایک محکم عقیدے کا مالک ہے تو اس پر کسی غیر کی محفل پر جانے سے کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن جاننے والے، فتویٰ لگانے والے،
روکنے والے یہ چیز جانتے ہیں کہ حسین کی مجلس، حسین کی محفل عام مجلسوں اور محفلوں جیسی نہیں ہے۔ یہاں کوئی کتنے ہی مضبوط عقیدے کے ساتھ آئے، اہل بیت سے کتنا بھی دور ہو، کتنا بھی بغض و کینہ اپنے اندر اہل بیت سے رکھنے والا ہو، جب وہ اس محفل میں آئے گا اور کربلا کے ان حسین نظاروں کو دیکھے گا، کربلا کے ان خوبصورت کرداروں کو دیکھے گا، جہاں حضرت عباس جیسی وفا اور احسان کی مثالیں ہیں، جہاں حضرت امام حسین علیہ السلام کی مروت کی مثالیں ہیں کہ کہاں وہ اپنے دشمنوں کو پانی پلا رہے ہیں، کہیں وہ اپنے دشمنوں کو معاف کر رہے ہیں، کہیں وہ ایک غلام کا سر اسی طرح اپنے زانوں پہ رکھے ہوئے ہیں اور اسی طرح اس کی گال پر اپنا گال، اس کے رخسار پر اپنا رخسار رکھے ہوئے ہیں، جس طرح بعد میں وہ اپنے بیٹے علی اکبر کے رخسار پر رکھتے ہیں۔ یہ مروت کی، یہ انسانیت کی خوبصورت مثالیں اور منظر جب وہ انسان دیکھتا ہے، اس محفل میں آنے والا سنتا ہے، تو وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتا۔ مسلمان تو کچھ کیوں غیر مسلم ہم دیکھتے ہیں کہ کربلا سے متاثر ہیں، کیوں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ہندوستان میں ایسے غیر مسلم ہیں جو عاشور مناتے ہیں، جو امام حسین علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں باوجود اس کے کہ وہ ان کے دین سے دور ہیں۔ تو ناظرین، یہ کربلا کی خوبصورتیاں ہیں، یہ کربلا کا جمال ہے، یہ کربلا کے وہ خوبصورت ہیروز ہیں جو انسان کو اپنی طرف کھینچتے ہیں، جو انسانیت اپنے اندر رکھنے والوں کو اپنے اندر جذب کر لیتے ہیں، اور انسان اس محفل میں جا کر ان ہستیوں سے متاثر ہوئے بغیر اور ان سے محبت کیے بغیر رہ نہیں سکتا، کیونکہ انسان کی فطرت میں خدا نے یہ چیز رکھی ہے کہ وہ خوبصورتیوں سے محبت کرتا ہے اور بدصورتیوں سے نفرت کرتا ہے، وہ اچھائیوں سے محبت کرتا ہے، وہ برائیوں سے نفرت کرتا ہے، وہ اچھے کردار سے محبت کرتا ہے، وہ برے کردار سے نفرت کرتا ہے۔ تو جب وہ محفل حسینی میں آتا ہے کہ غیر شخص، تو وہ ان کرداروں کو دیکھتا ہے، ان کے کردار کی خوبصورتیوں کو دیکھتا ہے، تو وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ تو ناظرین، حضرت عباس نے یہ اپنے کردار کا جو حسین پہلو پیش کیا، وہ ایک دشمن کی زبان سے سنیے کہ دشمن کہہ رہا ہے کہ ہم نے دیکھا کہ عباس نے چلو میں پانی لیا اور اس پانی کو پینا چاہتے ہیں۔ دشمن یہ سمجھ رہا ہے کہ عباس پانی کو پینا چاہتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ اچانک ہم نے ایک عجیب منظر دیکھا، ہم نے دیکھا کہ عباس نے وہ پانی اپنے چلو سے دریا میں گرا دیا، پانی کو پانی میں گرا دیا، اور خود پیاسا وہ مشکیزہ لے کر واپس پلٹا۔ حیران ہے دشمن کہ ایک پیاسا پانی پر قابض ہونے کے باوجود پانی کیوں نہیں پیتا؟ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد ہمیں اس چیز کی سمجھ آ گئی، اور وہ سمجھ کیسے آئی انہیں؟ وہ خود حضرت عباس کے وہ اشعار تھے، وہ رجز تھے جو حضرت عباس واپس پلٹتے ہوئے پڑھ رہے تھے۔ دشمن نے حضرت عباس کی زبان سے خود سنا کہ عباس نے پانی کیوں نہیں پیا۔ عباس کہہ رہے تھے، اے عباس کے نفس، یعنی حضرت عباس خود اپنی ذات سے مخاطب تھے اور کہہ رہے تھے اشعار کی صورت میں، اے عباس کے نفس، تم پانی پینا چاہتے ہو؟ تم پانی پی کر زندہ رہنا چاہتے ہو؟ جب کہ تمہارے آقا در خیمہ پر حسین پیاسے کھڑے ہیں۔ عباس یہ وفاداری کے خلاف ہے، عباس یہ تابعداری کے خلاف ہے۔ عباس اپنی ذات سے مخاطب دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ احسار کیسے کیا جاتا ہے، جس سے روحانی محبت ہوتی ہے اس کے ساتھ احسار کیسے کیا جاتا ہے۔ ناظرین، کربلا اگر زندہ ہے تو حسین کی وجہ سے، حسین کے کردار کی وجہ سے۔ کربلا اگر زندہ ہے تو عباس کے کردار کی وجہ سے۔ کربلا اگر زندہ ہے تو اکبر و قاسم کے
खूबसूरत मार्फत की वजह से। करबला जुल्म की वजह से ज़िंदा नहीं। करबला उमर इब्न साद या यजीद या इब्न ज़ियाद के मुजालिम की वजह से ज़िंदा नहीं है। लेकिन अफसोस के साथ मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, चंद मिनट बाकी हैं, उसमें मैं एक पैगाम दर्द दिल के साथ देना चाहूँगी कि नाज़रीन, हमने इन हस्तियों के साथ मोहब्बत तो ज़रूर की, अक़ीदत तो ज़रूर की, मोहब्बत टूट कर की, अक़ीदत में बहुत आगे गए, लेकिन हमने इन हस्तियों की सच्ची मार्फत हासिल नहीं की। यही हज़रत अब्बास की शख्सियत को देख लें। हम हज़रत अब्बास को कि सिर्फ़ एक पहलू देखते हैं कि हज़रत अब्बास शुजा थे। अक्सर मिंबर्स पर हज़रत अब्बास की शख्सियत को नौज़ुबिल्लाह इस तरह मसख़ किया जाता है कि कहा जाता है कि अब्बास बड़ी गुस्सीली शख्सियत के मालिक है, अब्बास बड़े कहर और जलाल के मालिक है। ऐसे पेश किया जाता है कि जैसे हर वक्त हज़रत अब्बास के हाथ में तलवार है और हज़रत अब्बास लड़ना मरना सिर्फ पसंद करते हैं। और बाज़ ऐसे जाहिल जो मिंबर पर आ जाते हैं, उनके पास इल्म नहीं होता और वो सिर्फ लोगों को मुतासिर करने के लिए ऐसी झूठी रवायात ख्वाबों की सूरत में पेश कर देते हैं या मुअज्ज़ों की सूरत में पेश कर देते हैं, जिनका इन शख्सियात के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं होता। हज़रत अब्बास के बारे में कहा जाता है फ़लाँ गुस्ताखी शान उनकी शान में किसी ने की और ख्वाब में आए और हज़रत अब्बास ने नेस्तो नबूद कर दिया। हज़रत के हरम में किसी से फ़लाँ गुस्ताखी होगी और हज़रत अब्बास ने वही सज़ा दे दी। हज़रत अब्बास बहुत गुस्सीली शख्सियत है, उनसे डरना चाहिए। और कहर जलाल की बातें की जाती हैं। नाज़रीन, हज़रत अब्बास और दूसरे तमाम अहले बैत, चाहे वो औलाद रसूल हैं, चाहे वो औलाद अली अलैहिस्सलाम हैं, वो सब कुरान की इस आयत के मुस्ताक हैं कि जिसमें कहा जाता है कि ये लोग, ये मुजाहिद दुश्मनों पर शदीद हैं और आपस में रहीम हैं, आपस में प्यार और मोहब्बत और शफ़क़त से रहने वाले हैं। हज़रत अब्बास जैसी शफ़ीक हस्ती हमें कहीं और नज़र आएगी? करबला ख़ुद इस चीज़ की गवाह है। हज़रत अब्बास का कहर और जलाल जो था वो सिर्फ़ कफ़ार और दुश्मनाने इस्लाम के लिए था, और ये हर हुसैनी का कहर और जलाल सिर्फ दुश्मनाने इस्लाम के लिए होता है और होना भी चाहिए। करबला के हर मुजाहिद का कहर और जलाल दुश्मनाने इस्लाम के लिए था। ख़ुद रसूल खुदा, ख़ुद इमाम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब, ख़ुद इमाम हसन अलैहिस्सलाम, ख़ुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तमाम शख्सियात जो हैं वो कहर और जलाल की मालिक हैं, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ दुश्मनाने दीन और दुश्मनाने इस्लाम के लिए। और यही चीज़ आखिरी हुज्जत हमारे वक्त के इमाम अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की है कि वो भी अगर उनके कहर और जलाल की बात की जाती है तो वो भी दीन के दुश्मनों के लिए है, लेकिन वाकई शख्सियत उनकी जो है वो वही है जो रसूल खुदा की शख्सियत है, वही शख्सियत है जो अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत है कि वो अपने कातिल को भी शरबत पिलाने की बात करते हैं, कातिल के साथ भी नरमी का सलूक करने की बात करते हैं। तो अमीरुल मोमिनीन का ये बेटा, ये शुजा बेटा, बेशक ये वार से शुजाअत अली है, लेकिन शख्सियत में ये अली जैसा ही है। अली इसकी शफीक शख्सियत की इससे बेहतरीन और क्या मिसाल होगी कि 3 साल की बच्ची के साथ, भतीजी के साथ अब्बास की जो मोहब्बत है वो ज़रबल मिसल बन चुकी है। एक शख्स, एक हस्ती जो इस कदर शफीक हो कि एक बच्ची से इस कदर मोहब्बत रखती हो, तो उसके अंदर इंसानियत के लिए, दूसरे इंसानों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने मुहिब्बों के लिए, अपने चाहने वालों के लिए किस कदर मोहब्बत और शफ़क़त होगी। नाज़रीन, हमें मार्फत इन हस्तियों की सच्ची और सही मार्फत हासिल करनी है। हमें इन हस्तियों को पहचान कर इनसे मोहब्बत करनी है, तभी ये मोहब्बत हमें मंजिल मकसूद तक पहुंचा सकेगी, तभी ये मोहब्बत समर आवर होगी, तभी ये मोहब्बत फल देगी, तभी ये मोहब्बत आखिरत में हमें इन हस्तियों के सामने और इनकी जद के सामने और इनकी जद्दा के सामने सुरखरू करेगी। इसके साथ ही मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। इंशाअल्लाह अगली दफ़ा फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।